लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। कि बच्चियां मंगनी के बाद अपने मंगीतर से गुफ्तगू कर सकती है या नहीं। आज जो तलाक कसरत के साथ हो रही है उसकी एक वजह यह भी है, मंगनी के बाद अपने मंगीतर से फोन पे गुफ्तगू करना, पार्कों में उसके साथ घूमना, उसके साथ बाइक पर घूमना, यह इस्लामी कल्चर नहीं है। मैं एक हदीस से पाक पढ़ूंगा, उसके बाद अपनी गुफ्तगू की तरफ आगे बढ़ूंगा। जन्नत के माहौल में अल्लाह ने जन्नत में हजरत आदम अलैहिस्सलाम को वजूद बख्शा। आदम जन्नत में रहते हैं, आदम जन्नत में मुकीम हैं, लेकिन आदम अलैहिस्सलाम के सामने हुरान बहिश्त का हुस्न भी है, फरिश्ते मौजूद है, जन्नत की नहरें मौजूद है, जन्नत के बागात मौजूद है। जन्नत उसे कहते हैं जिस जगह पर किसी चीज की कमी नहीं है। लेकिन आदम अर्ज करते, अल्लाह तेरी जन्नत में तो हर नेमत मौजूद है, मगर मौला मेरा कोई हमदम भी अता कर दे। पता चला और टीवी पर देखकर हुकूके निस्वा से मुतासिर हो जाने वाली मेरी बहनों, इस्लाम ने औरत को क्या मकाम अता किया। अगर किसी का घर जन्नत भी बन जाए जो मुमकिन नहीं और उसमें औरत ना हो तो भी वो नाकिस नजर आता है। जन्नत में आदम औरत को मान कर बता रहे हैं इस्लाम की निगाह में औरत का मुकाम क्या है। जन्नत की हूर भी औरत के हुस्न का मुकाबला नहीं कर सकती। जन्नत की हूर से बुलंद अल्लाह ने औरत को बनाया है। इसीलिए तो आदम कहते हैं मौला कोई मेरा हमदम अता कर दे, मेरा कोई मौनिस अता कर दे, मेरा कोई हमराज अता कर दे। तो मेरे करीम ने अल्लाह अकबर आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पिसली से जन्नत में जनाबे हव्वा को पैदा किया, अम्मा हव्वा को वजूद अता किया। आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पिसली से आपको मैं पूछना चाहता हूं, इस्लाम में हर चीज में दाया अफजल। खाना शुरू करो दाएं हाथ से, पानी पियो दाएं हाथ से, चलो तो दाईं तरफ से, बैठो तो दाईं तरफ, दाया दाया दाया, दाईं तरफ सीधी तरफ सुन्नत है। लेकिन मौला मेरे बात समझ में नहीं आती, मेरे करीम तेरी हिकमतों पे कुर्बान, हर चीज को तूने दाएं तरफ से पसंद किया, लेकिन जब औरत को पैदा किया तो तूने बाईं पिसली से पैदा किया। तो गोया के कुदरत का नकीब जवाब देगा नादान, बाईं तरफ दिल है और हमने दिल के सबसे करीब वाली पिसली से तेरी औरत को पैदा किया या औरत को पैदा किया। औरत ना पैर की जूती का नाम है, औरत ना सर के ताज का नाम है, औरत दिल के करीब की पिसली का नाम है। इसीलिए इसे दिल में रखा जाता है, इसे दिल में जगह दी जाती है। खातून जन्नत की कनीज हो। तो बहरहाल मैं दूर न निकल जाऊं, इसलिए अर्ज कर रहा था आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी तरह हुस्न का पैकर देखा, अपनी तरह हुस्न का मुजस्समा देखा। तो आदम को जब औरत नजर आई तो मर्द की फितरत है, जहां औरत दिखी कशिश है औरत के अंदर, मर्द उस तरफ बढ़ता है। अल्लाह के नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम अम्मा हव्वा की तरफ बढ़े। हव्वा किसके लिए पैदा की गई? आदम के लिए, क्योंकि और कोई मर्द तो है नहीं। गोया के इस एतबार से हजरत हव्वा सिर्फ आदम के लिए है। और जो औरत जिस मर्द के लिए निकाह से पहले मुख्तस कर दी जाए, इसी मुख्तस करने को मंगनी कहते हैं। अल्लाह अकबर। हजरत आदम अलैहिस्सलाम अपनी मंगीतर की तरफ बढ़ते हैं। अल्लाह फरमाते रुको रुको आदम रुको, अभी बात न करना। अल्लाह ये तो मेरे लिए पैदा हुई, मैं बात क्यों ना करूं? इरशाद हुआ आदम अभी निकाह नहीं हुआ तेरा, इसलिए बात न करना। अब मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, मगरबी तहजीब में डूबकर अपने हाथों से अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाली मेरी कौम की बेटी बता, जब शौहर आदम जैसा मासूम हो और बीवी हव्वा जैसी महफूज हो, हव्वा जैसी औरत कौन? जिसकी औलाद में नूह जैसे बेटे, शीश जैसे बेटे, इब्राहिम जैसे बेटे, इस्माइल जैसे बेटे, मूसा जैसे बेटे, ईसा जैसे बेटे, मुस्तफा जाने रहमत जैसे बेटे, तमाम मर्दों की मां हव्वा, अक्सर औरतों की मां हव्वा। अल्लाह अकबर। एक जान से अल्लाह ने मर्द औरतों को पैदा किया। मैंने कुरान की आयत पढ़ी, उस मर्द और औरत का की तरफ जो इशारा किया गया है उससे आदम और हव्वा है। आप मुझे बताओ, हव्वा जैसी नेक औरत हो, आदम
آدم جیسا معصوم مرد ہو, جنت کا ماحول ہو, جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے الا قیلا سلاما سلاما, جہاں صرف سلامتی سلامتی ہے, وہاں عیاشی نہیں, وہاں بدکاری نہیں, وہاں فحش گوئی نہیں, وہاں فحش کلام نہیں, وہاں لغویات نہیں, وہاں خرافات نہیں, وہاں گناہ نہیں, گناہ کا تصور نہیں. اللہ اکبر, ایسی پاک دامن حوا ہے, ایسے معصوم آدم ہے. لیکن منگنی کے بعد, منگنی کا مفہوم میں نے پیش کر دیا اس معنی میں کہ مختص کر دیا آدم کے لیے. آدم بڑھ رہے ہیں, اللہ کہتے بات نہ کرنا جب تک نکاح نہ ہو. آپ مجھے بتاؤ, وہ آدم جس کی شرافت کی خیرات آدمی کو ملی تو وہ آدمی کہلایا, وہ انسان کو ملی تو وہ آدمی کہلایا. اس آدم کو کہا جاتا ہے آدم منگنی کے بعد بات نہ کرنا, یعنی مختص ہونے کے بعد بات نہ کرنا. اللہ کب تک؟ جب تک نکاح نہ ہو جائے. آپ مجھے بتاؤ, جنت کے ماحول میں جب آدم کو روک دیا گیا کہ نکاح سے پہلے حوا سے بات نہ کرنا, تو آج تمہیں کس نے اجازت دے دی کہ تم نکاح سے پہلے جو ہے وہ منگی تر کی بائک پر گھومو یا فون پر لمبی لمبی گفتگو کرو؟ بڑی معذرت کے ساتھ, نشتر جو لگاتا ہے وہ دشمن نہیں ہوتا. بھابیاں ٹرین کرتی ہے اپنی ننن کو, دیکھو ایسے بات کرنا. بڑی بہنیں چھوٹی بھائی بہن کو معاذ اللہ یوں گائیڈ کرتی ہے. دیکھ تیرے منگیتر کا فون آئے تو یوں ڈائلاگ بولنا, او ظالم بہن تجھے تو بہن زینب کی طرح ہونا چاہیے تھا, او ظالم بہن تجھے تو رقیہ کی طرح بہن ہونا چاہیے تھا, او ظالم بہن تجھے تو آسیہ کی طرح بہن ہونا چاہیے تھا. تو کتنی ظالم نکلی کہ چھوٹی بہن کو تو منگیتر سے بات کر کے اکسا کر اس کی زندگی کو برباد کر رہی ہے, اس کی زندگی کو تباہ کر رہی ہے. اسلام میں منگنی کے بعد لمبی لمبی گفتگو کا کوئی تصور نہیں, بوائے فرینڈ کا کوئی تصور نہیں, گرل فرینڈ کا کوئی تصور نہیں. جو محبت شادی کے بعد پیدا ہوتی ہے وہ بڑی پائیدار ہوتی ہے. کیا تم نے دادا دادی کی محبت کو نہیں دیکھا؟ بوڑھے ہو گئے لیکن اتنا پیار ہے کہ دیکھ کر کے دل اش اش کرتا ہے, طبیعت جو ہے بے چین ہوتی ہے. اللہ اکبر, کیسی محبت ہے. ہم اپنی ماتھے کی آنکھوں سے کبھی اپنے دادا دادی کو دیکھتے ہیں, کبھی اپنے والدین کو دیکھتے ہیں. اللہ اکبر, ایک مثالی محبت. اور آپ کو بتاؤں, محبت جب شادی کے بعد پیدا ہوتی ہے تو تاج محل بنتے ہیں. محبت جب شادی کے بعد پیدا ہوتی ہے سمرقند بنتا ہے. محبت جب شادی کے بعد پیدا ہوتی ہے بخارا وجود میں آتا ہے. محبوب کے رخسار کے تل پر کبھی سمرقند و بخارا بنتے ہیں, کبھی صورت ممتاز پر تاج کا وجود آتا ہے. لیکن جب شادی سے پہلے سب کچھ ہو جاتا ہے تو پھر طلاقیں واقع ہوتی ہے, گھر اجڑتے ہیں, اور یانیت کی بنیاد پر چند دن کی چاندنی, چند دن نہیں 4 دن کی چاندنی, پھر اندھیرا ہی اندھیرا ہوتا ہے. آؤ اپنی قوم کی بیٹیوں کو سکھا دے کہ منگنی کے بعد منگی تر سے کوئی تعلق نہیں ہوگا, ہوگا تو نکاح کے بعد ہوگا, ہوگا تو شادی کے بعد ہوگا. اور پھر شان سے ہوگا کہ شریف کی بیٹی کا انداز یہ ہے, غریب شوہر مل جائے اس کے ساتھ بھی نباہ کرتی ہے, امیر شوہر مل جائے اس کے ساتھ بھی نباہ کرتی ہے, عادل ملے اس کے ساتھ بھی نباہ کرتی ہے, ظالم ملے اس کے ساتھ بھی نباہ کرتی ہے.